अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप तमाम अल्लाह के फजल करम से बखैरियत व आफियत होंगे। अब आइए खुतबात उस्मानिया में मरहूम हज़रत हाफिज़ मोहम्मद उस्मान साहब रहमतुल्लाहि अलैह क्या फ़रमाते हैं, समाअत फ़रमाएँ। इज़्ज़त अल्लाह के अहकाम पर अमल करने ही में है। अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद, क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अयब्तगूना इंदहुमुल इज़्ज़ता फ़इन्नल इज़्ज़ता लिल्लाहि जमीअन। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। मुनाफ़िक़ीन की गलत फ़हमी। बुज़ुर्गान मोहतरम, ये एक आयत करीमा का जुज़ है। इसमें हक़ ताला शानहू ने मुनाफ़िक़ीन के बारे में इरशाद फ़रमाया है कि एक तरफ वो मुसलमानों की जमात के साथ मिलकर अपने आप को ईमान लाने वाला कहते हैं, तो दूसरी तरफ दर पर्दा वो कुफ़ार से सिर्फ़ इस वजह से मेल जोल रखते हैं कि उनके ज़हनों में दीन इस्लाम से मुताल्लिक़ ये गलत फ़हमी थी कि इस्लाम तो बढ़ने वाला नहीं है, ये 2-4 दिन का शोरगुल है, फिर बदस्तूर कुफ़ार ही का पल्ला भारी रहेगा। तो क्या ज़रूरत है कि हम उनसे इख्तिलाफ़ात पैदा करें। और इधर मुसलमानों से इस वजह से मिलते थे कि उनके दिलों में इस बात का भी डर लगा रहता था कि अगर मुसलमानों का गलबा हो गया तो हमारी खैर नहीं, और अगर मुसलमानों का गलबा हो गया तो उस वक्त ये कहने के लिए मौका रहेगा कि हम तो तुम्हारे ही साथ हैं। अल्लाह ताला उनके बारे में इरशाद फरमा रहे हैं कि मुनाफिकीन ये समझते हैं कि कुफ़ार के पास इज़्ज़त है, इसलिए उनसे मिलजुल रख कर इज़्ज़त के तालिब हैं। इज़्ज़त तो अल्लाह की मलकियत है। खूब समझ लो कि गलबा और इज़्ज़त तो हमारी मलकियत है, बस जो उसका तालिब हो वो हमसे मोहब्बत और ताल्लुक़ रखे। इसलिए कि क़ायदा यही है कि अगर किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत हो और वो चीज़ किसी की मलकियत में हो तो चाहिए कि वो चीज़ जिसकी मलकियत में है उसकी इताअत और फ़रमाबरदारी करे और उससे अच्छे ताल्लुक़ात रखे, तभी जाकर वो चीज़ बआसानी हासिल हो सकेगी। लिहाजा मुनाफ़िक़ीन को मालूम होना चाहिए कि इज़्ज़तों के ख़ज़ाने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के पास हैं, लेकिन अफसोस कि वो इस चीज़ को कुफ़ार के पास तलाश कर रहे हैं और अल्लाह ताला पर ईमान लाने वाले बंदों के साथ निफाक़ का मामला करके अल्लाह ताला को नाराज़ कर रहे हैं। असल में कुफ़ार की इस ज़ाहिरी शान व शौकत देख कर मुनाफ़िक़ीन मुतअस्सर हो गए थे और इसी को हकीकी इज़्ज़त समझ रहे थे। इज़्ज़त हासिल करने का गलत तरीक़ाकार। इस मज़मून से हमारे सामने ये बात वाज़ह हो चुकी कि इज़्ज़त हासिल करने में लोग गलती करते हैं और इज़्ज़त हासिल करने के लिए गलत और अल्लाह ताला को नाराज़ करने वाले रास्ते इख्तियार करते हैं। और इज़्ज़त हासिल करने के लिए जो तरीक़ाकार अपनाना चाहिए उसे नहीं अपनाते, जैसा कि हम में से बहुत सारे लोग इज़्ज़त हासिल करने के लिए ना हलाल व हराम की तमीज़ करते हैं और ना ही जायज़ व नाजायज़ की इज़्ज़त और
आबरू की ऐसी हिफाजत करते हैं कि दीन रहे या जाए मगर बात ना जाए। जैसे एक शख्स रेल में सवार था, उसने रेल में सहूलत होने और नमाज का वक्त होने पर भी नमाज नहीं पढ़ी और कह रहा था कि मैंने नमाज इसलिए नहीं पढ़ी कि हिंदुओं का मजमा था, अगर उनके सामने नमाज पढ़ता तो वो यूँ कहते क्या उठक बैठक करता है और इससे दीन इस्लाम की तौहीन होती। अस्तग़फिरुल्लाह। दोस्तों और बुज़ुर्गों, ये उस शख्स का गुमान फासिक था। अगर वो नमाज़ पढ़ता तो और ज़्यादा इज़्ज़त होती, हर कोई उसका एहतराम करता। इज़्ज़त तो ये है। रियासत भोपाल के एक वज़ीर आला का वाक़या है कि एक मरतबा वाइसराय का लेक्चर हो रहा था कि दरमियान नमाज का वक्त आ गया। बड़े बड़े उमरा गुज़रा शरीक थे, उनमें नमाजी और बेनमाजी सभी किस्म के लोग थे। सब ये समझे कि उस वक्त नमाज के लिए यहाँ से उठना बड़ी बेइज्जती की बात है, इसलिए सब खामोश बैठे रहे। वज़ीर साहब ने खड़े होकर कहा कि हुजूर, नमाज का वक्त आ गया है, हम नमाज पढ़ेंगे। वाइसराय ने बहुत खुशी से कहा कि ज़रूर पढ़ लीजिए। वज़ीर साहब जब खड़े हुए तो और लोग भी नमाज के लिए खड़े हो गए। दरबारी में बड़ी शान व शौकत से जमात के साथ नमाज हुई। उसके बाद क्या वाइसराय और क्या दूसरे लोग, हर कोई उनकी इज़्ज़त कर रहा था और बड़े अदब के साथ उनसे पेश आ रहा था। देखिए, इज़्ज़त ये है। आजकल की सूरत हाल ये है कि अगर से दीन जाता रहे मगर हमारी आबरू और इज़्ज़त में फ़र्क ना आने पाए। इस सिलसिले में औरतों का पूछना ही क्या, वो भी इज़्ज़त और आबरू के हुसूल के लिए इस कदर गलत रास्ता अपनाए हुए हैं और इसी में ऐसी मुनहमक हैं कि दीन की परवाह ही नहीं करती। चुनाचे शादियों की तमाम रसूम का मकसद यही है कि कहीं हमारी इज़्ज़त में फ़र्क ना आ जाए और मर्द भी उन रसूम व रिवाजात में उनकी ऐसे ताबिया हो जाते हैं कि कोई काम बग़ैर उनकी इजाज़त और मर्ज़ी के नहीं करते। इन तक़रीबात में फ़ुज़ूल रुपये अलग बर्बाद होता है। रसूम व रिवाज के दलदल में ऐसे फंसते हैं कि ख़र्च पर ख़र्च हो जाता है, जायदादें नीलाम हो जाती हैं। मुसलमानों के बहुत से घर इसी में बर्बाद हुए और हो रहे हैं। इसी वजह से हमें आए दिन मुश्किलात और मसाइब व परेशानियों का सामना करना पड़ता है और कर्ज़ों बल्कि सूद की लानत में फंसने की वजह बर्बादी और तबाही की तरफ जा रहे हैं। बस हमारा मकसद ये होता है कि ज़रा देर के लिए हमारा नाम हो जाए, चाहे सारी उम्र बर्बादी ही क्यों ना हो। गरज ये सब तबाहियाँ रसूम व रिवायात में फजूल खर्ची की वजह से हैं, जो कभी झूठी इज़्ज़त हासिल करने के लिए तो कभी हज़े नफ्स के लिए की जाती हैं। इज़्ज़त हासिल करने का दूसरा गलत तरीक़ा, औरतों के नज़दीक इज़्ज़त हासिल करने का दूसरा तरीक़ा ये है कि तक़रीबात में जहाँ जाएंगी बन ठन कर जाएंगी। ज़ेवर अगर अपने पास ना होगा तो दूसरे से मांग कर पहनेंगी, लेकिन ये मुमकिन नहीं कि जिस हैसियत से
گھر میں رہتی ہیں اسی طرح چلی جائیں، پھر وہاں تقریبات میں ایک دوسرے کو دیکھ کر حس پیدا ہوتی ہے، اور اگر آ کر اپنے خاوندوں سے فرمائش کرتی ہیں کہ دیکھو فلاں شخص غریب ہے لیکن اس کی بیوی کے پاس اتنا زیور ہے، اور تم باوجود ایک امیر ہو میرے لیے زیور نہیں بنواتے۔ میاں بھی ایسے کانٹ کے الو ہیں کہ جس طرح بی بی صاحبہ نچاتی ہیں ناچتے ہیں، چنانچہ رشوت لے کر، ظلم کر کے، دھوکہ دے کر، روپے جمع کر کے بیگم صاحبہ کی فرمائشیں پوری کرتے ہیں، اس لیے کہ حلال آمدنی اتنی کہاں ہے جو ایسے لغو اور بےہودہ فرمائشوں کو پوری کریں۔ اسی وجہ میں کہا کرتا ہوں کہ عورتوں کو بلا ضرورت شدید تقریبات میں جمع نہیں ہونا چاہیے، اور ضرورت وہ ہے جس کو شریعت ضرورت قرار دے، جیسے واعظ کی مجلس یا اپنے عزیزوں سے ملنا یا کسی محرم اور خاص رشتہ دار کا انتقال ہو جائے وغیرہ، اور بلا ضرورت جمع ہونے کے مفاسد کھلی آنکھوں سے نظر آتے ہیں۔ نمازیں برباد ہوتی ہیں، بے پردگی ہوتی ہے، ایک دوسرے کو دیکھ کر حس اور طمع کے مرض میں مبتلا ہوتی ہیں۔ عزت لباس سے نہیں شخصیت سے ہے۔ دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو لباس سے عزت نہیں ہوتی، بلکہ بننا ٹھننا بڑے آدمیوں کے لیے چھچوراپن سمجھا جاتا ہے، کیونکہ اس بننے کا تو مطلب یہ ہے کہ ہماری عزت پھٹی پرانی ہے، اس لیے گانٹ کر درست کیا ہے، تو وہ عزت ہماری کہاں ہوئی، بلکہ لباس کی ہوئی۔ اگر ہماری عزت ہوتی تو ہر طرح ہوتی۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ ایک جگہ تشریف لے گئے، اس وقت ٹوٹی حالت میں تھے، لوگوں نے ان کو ذلیل سمجھ کر نکال دیا، پھر کہیں سے کرائے کے کپڑے لیے اور وہ کپڑے پہن کر گئے تو بڑی خاطر و مزارات ہوئی۔ کھانا جب آیا تو شیخ سعدی نے ایک لقمہ منہ میں ڈالا اور ایک لقمہ آستین میں ڈالا۔ کسی نے پوچھا کہ یہ کیا حرکت ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اسی لباس ہی کی بدولت مجھ کو کھانا ملا ہے، اس لیے اس کو بھی کھلا رہا ہوں۔ معزز آدمی کی عزت ہر جگہ ہے۔ دوستوں اور بزرگوں، دیکھیے تحصیلدار جیسے اجلاس میں معزز ہے، اسی طرح گھر میں اگر لنگی باندھے ہوئے ہے وہاں بھی اس کی وہی عزت ہے۔ بس جب سب جانتے ہیں سامنے والا آدمی کس مرتبے کا ہے تو اس تکلف سے ہماری عزت بڑھے گی نہیں، بلکہ الٹا چھچوراپن سمجھا جائے گا۔ عزت حاصل کرنے کا سچا طریقہ۔ اب عزت حاصل کرنے کا سچا طریقہ سنیے، وہ یہ ہے کہ خدا تعالیٰ کے سامنے ہم چھوٹے ہو کر رہیں، اپنے اندر اچھے اخلاق پیدا کریں اور برے اخلاق کو دور کریں، شریعت کا اتباع کریں۔ مسلمان ذلیل الفقار اسی وجہ سے ہے کہ شریعت کے احکام کو چھوڑے ہوئے ہیں۔ چنانچہ اس وقت اہل الرائے نے تسلیم کیا ہے کہ مسلمانوں کی تباہی
اور ان کی عزت کا سبب دین اسلام پر عمل کرنے سے بے توجہی کا اظہار کرنے کی وجہ سے ہے۔ غرض یہ دعویٰ بالکل سچا ہے کہ عزت ہوتی ہے تو اتباع شریعت سے ہوتی ہے، اور جب ذلت ہوگی تو احکام خداوندی کو چھوڑنے سے ہوگی، اور روپے پیسے، مکان، کپڑا، جائیداد، خاندان، یہ چیزیں عزت کا اصل سبب نہیں ہیں، اور غریب ہونا ذلت نہیں ہے۔ دیکھو، غریب آدمی اگر دیندار ہوتا ہے تو اس کی بھی عزت ہے۔ مثال کے طور پر سنیے، ایک شخص نواب ہے مگر وہ اللہ تعالیٰ کا نافرمان ہے، اور ایک غریب جلاحہ ہے مگر اللہ تعالیٰ کا فرما بردار ہے۔ خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ جو عزت اس غریب دیندار جلاحے کی ہوگی وہ اس نافرمان نواب کی نہ ہوگی۔ اس نواب کی عزت ایسی ہی ہے جیسے شیر اور بھیڑیے کی عزت ہے۔ ابھی اگر بھیڑیا آ جائے تو سب کھڑے ہو جائیں گے اور وہ یہ سمجھے کہ میری تعظیم کو کھڑے ہوئے ہیں۔ واللہ ان ظالموں کی ایسی ہی عزت ہے کہ لوگ اپنے بچاؤ کی وجہ سے ان سے ڈرتے ہیں، ورنہ دل سے تو گالیاں ہی دیتے ہیں۔ ہم جسے عزت سمجھتے ہیں اس کی ایک مثال۔ دوستوں اور بزرگوں، میں سچ کہتا ہوں کہ ہم لوگوں کی حس باطل ہو گئی ہے، اسی لیے ہم اس جھوٹی عزت کو ہی عزت سمجھتے ہیں۔ اس عزت کی ایسی مثال ہے جیسی ایک حکایت ہے۔ ایک غیر ملکی حبشی ہندوستان کی سیر کو آیا۔ اتفاق سے وہ ایک حلوائی کی دکان سے گزرا۔ وہاں گرم گرم حلوہ رکھا ہوا تھا۔ خوشبو سونگھ کر طبیعت للچائی۔ اس نے کہا، کیا ہم کو حلوہ کھلاؤ؟ حلوائی نے کہا کہ دام لاؤ۔ اس نے کہا، دام تو ہمارے پاس نہیں ہے۔ حلوائی نے کہا کہ بغیر داموں کے تو حلوہ نہ ملے گا۔ اس نے کان پر ایک ہاتھ مارا اور حلوہ کھا گیا۔ اس حلوائی نے اس کو پولیس کے حوالے کر دیا تو پولیس والوں نے کہا کہ اس کے لیے یہ سزا کافی ہے کہ اس کو ایک گدھے پر سوار کر کے اس کے پیچھے لڑکے ڈھول اور تالیاں بجاتے ہوئے اس کو تمام شہر میں پھرا کر نکال دو۔ جب حبشی ہندوستان سے اپنے ملک کو واپس ہوا تو لوگوں نے ہندوستان کا حال پوچھا تو اس نے کہا، ہندوستان خوب ملک است، ہندوستان خوب ملک است، حلوہ خوردن مفت ست، سواری خور مفت ست، فوج طفلہ مفت ست، ڈم ڈم مفت ست، ہندوستان خوب ملک ست۔ یعنی اس نے کہا کہ ہندوستان بہت اچھا ملک ہے کہ حلوہ مفت میں ملا، گدھے کی سواری بھی مفت میں ملی، بچوں کی فوج مفت میں ملی، مزید ایک بینڈ باجا بھی مفت میں ملا، لہٰذا ہندوستان بہت اچھا ملک ہے۔ بس جیسے اس حبشی نے اس سامان ذلت کو سامان عزت سمجھا تھا، ایسے ہی ہم اس سامان ذلت کو سامان عزت سمجھ رہے ہیں۔ حصول عزت کا صحیح طریقہ اختیار کریں۔ دوستوں اور بزرگوں، یاد رکھو، عزت ہمیشہ اللہ تعالیٰ کے مطیع اور فرمانبردار کی ہوتی ہے، اور جتنی اطاعت میں کمی ہوگی عزت میں بھی کمی ہوگی۔ بس حصول عزت سے متعلق منافقین کی طرح جو ہمیں غلط فہمی ہے
اسی سلسلے میں مجھے یہ ضروری مضمون بیان کرنا تھا۔ امید ہے کہ ہم آج ہی اپنا طرز عمل بدلیں گے اور ہم لوگوں نے تحصیل عزت کے جو غلط طریقے تجویز کر رکھے ہیں ان کو چھوڑ دیں گے اور اصلی اور حقیقی عزت حاصل کرنے کے صحیح طریقے اختیار کریں گے۔ بس اب ختم کرتا ہوں۔ دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ذلت و نافرمانی سے نجات دے کر اپنی فرما برداری کی عزت نصیب فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اچھا تو اجازت، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ، فی امان اللہ۔